बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 दिसंबर बरोज़ बुध हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट में पीडीएम क़यादत के ख़िलाफ़ एक दरख्वास्त फ़ाइल की गई है और उनकी गिरफ़्तारियों का मामला अब उठ गया है लाहौर हाई कोर्ट में। उसके ऊपर मैं आपको उस दरख्वास्त की डिटेल्स बताऊंगा। साथ हम बात करेंगे वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ एक दरख्वास्त फ़ाइल हुई है सुप्रीम कोर्ट में कि वज़ीर आज़म को नाअहल करार दिया जाए और उनको ओहदे से हटाया जाए। बड़ी अहम दरख्वास्त है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। इसके अलावा आज लाहौर हाई कोर्ट में पेट्रोल की जो किल्लत है और बहरान है उस मामले पर भी समाअत हुई है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज के पेरोल के हवाले से भी हम बात करेंगे और साथ हम बात करेंगे जो मौलाना फजल रहमान हैं, नैब के नोटिस के बाद मौलाना का जो मौक़िफ़ है और उनका जो खौफ है वो सामने आ गया है, वो भी मैं डिटेल में आपके साथ शेयर करूंगा। मौलाना खुलकर फट पड़े हैं नैब के ख़िलाफ़। पहले हम बात कर लेते हैं जो पेट्रोल के बहरान का मामला है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के पास आज इस दरख्वास्त की समाअत है और ये समाअत हुई है और ये वो मामला है जब आपको याद होगा कोरोना वायरस के हालात थे और पेट्रोल सस्ता किया था हुकूमत ने और माफिया ने पेट्रोल की किल्लत और बहरान पैदा कर दिया था और उसके ऊपर एक कमीशन बनाया था। लाहौर हाई कोर्ट के कहने पर वो कमीशन बनाया गया था। अब उस कमीशन की जो रिपोर्ट है वो पब्लिक करवाने का मामला लाहौर हाई कोर्ट में उठ गया है और ये बड़ा अहम मामला है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने 14 दिसंबर के लिए उस रिपोर्ट को पब्लिक करने का हुक्म जारी कर दिया है और उन्होंने फरमाया है कि अगर जो अथॉरिटीज़ हैं वो रिपोर्ट पब्लिक नहीं करती तो वो सारे 14 दिसंबर को अदालत में पेश होकर जवाब दें। दूसरी तरफ दवाइयों की जो महंगाई है, मेडिसिन की जो और किल्लत है, उसके ऊपर भी आज लाहौर हाई कोर्ट में समाअत हुई और उस पर भी जो सेक्रेटरी हेल्थ हैं पंजाब के उनको तलब कर लिया गया है और अदालत ने कहा है कि जो बेसिक ज़रूरत है अगर उसके ऊपर जो है वो ये सियासत करेंगे या उसके ऊपर ये महंगाई करेंगे तो जो पंजाब हुकूमत है उनको माफ़ नहीं किया जाएगा और लाहौर हाई कोर्ट उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करेगी। तो जो मेडिसिन का मामला है उसके ऊपर भी अब जो है वो मामला अब लाहौर हाई कोर्ट में पहुंच गया है। मौलाना फजल रहमान के जब 2 साथियों को नैब ने 10 दिसंबर के लिए तलब किया है तो मौलाना खामोश नहीं रहे और मौलाना ने जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उनकी स्टेटमेंट सामने आ गई है। उन्होंने ये कहा है कि मेरे करीबी साथियों को और मेरे पार्टी के मेन लोगों को नैब की तरफ से जो बुलावा आ रहा है वो बेसिकली मुझे डराना है, मुझे ब्लैकमेल करना है और अगर हुकूमत ये समझती है कि मुझे नैब की बुनियाद पर और नैब का बुलावा भेजकर या नैब की तरफ से मुझे गिरफ्तारी का थ्रेट देकर मुझे मेरे मकसद से हटा सकती है तो ये हुकूमत की खाम ख्याली है। मैं डट कर खड़ा हूँ, मेरे सारे लोग डट कर खड़े हैं, मैंने कोई करप्शन नहीं की, मैंने कोई गलत काम नहीं किया। नैब मुझे 1 दफ़ा नहीं 10 दफ़ा बुला ले, जब बुलाएगी मैं जाऊँगा, मैं डॉक्यूमेंट्स दूंगा, मेरे साथी जाएंगे वो डॉक्यूमेंट्स देंगे। लेकिन नैब एक काम गलत कर रहा है, पहले मूसा खान को गिरफ्तार किया है, अब बाकी लोगों की गिरफ्तारी का प्लान किया जा रहा है और मेरे आसपास के सारे लोगों को गिरफ्तार करने का जो मामला है मुझे ये बर्दाश्त नहीं होगा और मेरे सब्र का इम्तिहान लिया जा रहा है और अगर ये मामला यहीं पर ना रोका गया तो शायद मैं फिर वो अक़दाम उठा बैठूंगा जो मुझे नहीं उठाना चाहिए था। नैब को होश के नाखन लेने होंगे और नैब को मेरे खिलाफ जो सियासी इंतकाम की कार्रवाई है उसको रोकना होगा। अब ये जो मौलाना फजल रहमान की स्टेटमेंट आई है उसके बाद ये बात समझ में आ गई है कि ये जो करप्ट माफिया है और दीन के नाम पर ये दीन बेचने वाले जो लोग हैं अब ये खौफ ज़दा हैं और नैब की कार्रवाइयों से अब इनको तकलीफ़ महसूस होना शुरू हो गई है और यही वजह है कि वो खुलकर सामने आ गए हैं और अब नैब को वो धमकियां देना शुरू कर दी हैं और वो यही समझते हैं कि वो नैब को धमकियां दे के शायद अपनी जान छुड़ा लेंगे। लाहौर हाई कोर्ट में पीडीएम क़यादत को शदीद धचका मिल गया है और उसकी वजह यह है कि लाहौर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त फ़ाइल की गई है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को भी उसमें पार्टी बनाया गया है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी पार्टी बनाया गया है, JUIF को भी पार्टी बनाया गया है और पंजाब हुकूमत को भी पार्टी बनाया गया है। ये मकामी वकील हैं नईम सरवर एडवोकेट साहब, उन्होंने दरख्वास्त फ़ाइल की है और उन्होंने ये कहा है कि जो इन्होंने मुल्तान में किया है कोरोना वायरस का जो ख़तरा है लाहौर में वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, दिन ब दिन जो डेथ का रेशो है वो भी बढ़ता जा रहा है, जो पॉजिटिव आने वाले केसेस हैं वो भी बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे हालात में लाहौर में जलसा करना नहीं बनता और ये जो जलसा करने वाली क़यादत है, जो इन पार्टीज़ की क़यादत है, मरीम नवाज़, मौलाना बिलावल, ये लोग
اور جو وہاں پر جاتے ہیں اور ایس او پیز کا خیال نہیں رکھتے، ان سارے لوگوں کو گرفتار کیا جائے، ان کے خلاف مقدمات درج کیے جائیں۔ اور ساتھ لاہور ہائی کورٹ کو یہ درخواست کی گئی ہے کہ نہ صرف ان کو گرفتار کر کے ان کے خلاف مقدمے درج ہوں، بلکہ ان لوگوں کو لاہور کا جلسہ نہ کرنے دیا جائے اور لاہور کا جلسہ روکا جائے، کیونکہ اگر لاہور کا جلسہ ہو جاتا ہے اور یہ بڑی تعداد میں لوگوں کو اکٹھا کرتے ہیں تو ایسے میں جو معاملہ ہے وہ خرابی کی طرف جائے گا اور لاہور کے لوگوں کی جو زندگی ہے اس کو خطرہ ہوگا۔ ہم حکومت کی بات نہیں کرتے، ہم عام شہری لاہور ہائی کورٹ سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے حال پر رحم کیا جائے اور ہمیں اس کرونا کی وبا کے دنوں میں اس گیدرنگ کو روکنا ہوگا، نہیں تو بہت بڑا نقصان ہوگا۔ آج درخواست فائل ہوئی ہے، آج اس کے اوپر جو ہے وہ میرے حال میں اس میں کل سماعت ہوگی، اور مجھے یہ لگتا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کیونکہ بڑی کانشیس ہے سارے معاملات کے حوالے سے، اسپیشلی کرونا وائرس کو لے کر سارے معاملات پر، اور جو بھی پٹیشن دی ہیں لاہور ہائی کورٹ نے ان کو انٹرٹین کیا ہے، تو اب یہ معاملہ اگر جو ڈپٹی کمشنر لاہور ہیں مدثر ریاض، انہوں نے ان کو جلسے کی اجازت نہیں دی اور ان کی درخواست مسترد کر دی ہے، جو بھی ہوا ہے، لیکن اگر لاہور ہائی کورٹ نے ان کو جلسہ نہ کرنے کی اجازت دی، جلسہ نہ کرنے کا حکم دے دیا اور جلسے کی اجازت نہ دی، تو یہ ان کے لیے بڑا مسئلہ پیدا ہو جائے گا۔ وزیر اعظم عمران خان پہلے یہ کہہ چکے ہیں کہ ان لوگوں کے خلاف مقدمات درج کیے جائیں جو جلسے کی قیادت ہے، تو اب ان کے لیے مسائل بڑھنا شروع ہو جائیں گے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ پنجاب حکومت نے جو رحم کی اپیل تھی جو شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی، اس کو منظور کرتے ہوئے مزید 24 گھنٹوں کے لیے ان کے پرول میں رہائی جو ہے اس کی توسیع کر دی ہے اس رہائی کے لیے، اور آج ہی جو مقامی قیادت ہے وہ ساری کی ساری ماڈل ٹاؤن میں ایچ بلاک میں جمع ہے، کرونا وائرس کے معاملات کو لے کر، پی ڈی ایم کے جلسے کے معاملات کو لے کر، اور جو لاہور ہائی کورٹ میں درخواست فائل ہوئی ہے۔ اب یہ جو درخواست ہے اس کو نون لیگ بھی سمجھتی ہے، اور اس کے اوپر رانا ثناءاللہ نے اپنے موقف بھی دیا، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں جنہوں نے یہ درخواست دی ہے، اس کے پیچھے عمران خان ہے، اور وہ اسی چیز کو لے کر ان کا جو اجلاس ہے وہ اس وقت ماڈل ٹاؤن ایچ بلاک میں جاری ہے، اور وہ انہوں نے اپنی وکلا قیادت کو بھی بلایا ہوا ہے، جو نون لیگ کی وکلا ٹیم ہے ان کو بھی، کہ لاہور ہائی کورٹ میں کل جیسی درخواست کے اوپر سماعت ہو، ساتھ ہی نون لیگ کی جو وکلا ٹیم ہے وہ عدالت میں پیش ہو جائے اور اس کو انٹرٹین ہی نہ ہونے دے، اس کے اوپر نوٹس ہی نہ ہونے دے اور اس معاملے کو روکا جائے۔ یہ ہنگامی اجلاس اس وقت بھی ایاز صادق، رانا ثناءاللہ، مریم اورنگزیب، خواجہ برادران اور یہ سارے لوگ آج جمع ہیں اس معاملے کے اوپر، اور جو عثمان بزدار ہیں انہوں نے 24 گھنٹے کی توسیع کر دی ہے جو رہائی تھی دونوں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی۔ حمزہ شہباز نے آج میڈیا سے بھی گفتگو کی ہے اور عمران خان کے اوپر تنقید بھی کی ہے، حالانکہ کل اس کے اوپر رمضان شوگر مل کیس کی سماعت کے دوران عدالت نے جو ہے وہ ناراضگی کا اظہار کیا تھا کہ وہ سیاسی ایکٹیویٹیز میں کیسے شامل ہو سکتے ہیں، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ خالی برہمی سے یا ناراضگی سے کسی کو کیا فرق پڑنا ہے، جب تک کوئی کارروائی نہ ہو تو وہ اپنی سیاسی ایکٹیویٹیز کو انہوں نے جاری رکھا ہوا ہے۔ عمران خان کے خلاف جو ہے وہ سرینا عیسیٰ جو کہ وائف ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی، وہ عدالت پہنچ گئی ہیں، انہوں نے ایک درخواست فائل کی ہے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ جب عمران خان کے تینوں بیٹے جو بچے ہیں جب وہ چھوٹے تھے، جب وہ مائنر تھے، نابالغ تھے، اور اس وقت جو ان کے اثاثے تھے جو عمران خان نے اپنی انکم میں چھپائے ہیں، کیونکہ اس وقت وہ بچے تو کمانے کے قابل نہیں تھے، وہ بچے چھوٹے تھے، ان کے نام پر پراپرٹیز موجود تھیں، تو وہ کیونکہ عمران خان کی پراپرٹیز تھیں، عمران خان نے اپنی انکم میں ان بچوں کی پراپرٹیز کو چھپایا ہے، اس لیے عمران خان کو نہ صرف جو ہے وہ نااہل ڈکلیئر کیا جائے بلکہ عمران خان کو ہمیشہ کے لیے اس عہدے سے جانا ہوگا۔ یہ انہوں نے درخواست فائل کی ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی وائف نے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ایک اور درخواست بھی پینڈنگ ہے، اور وہ معاملہ ہے کہ جو 7 رکنی بینچ ہے جو ریویو پیٹیشنز کے اوپر سماعت کر رہا ہے، اس کو چیلنج کیا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی وائف نے، اور ان کا یہ موقف ہے کہ یہ جو معاملہ ہے کیونکہ 10 رکنی بینچ کا فیصلہ تھا اور اب بھی 10 رکنی بینچ ہونا چاہیے نگرانی جو ہے ریویو جو ہے اس کے لیے، اور ساتھ یہ کہا گیا ہے اب یہ 3 رکنی وہ جو آنریبل ججز ہیں جنہوں نے اپنے اختلافی نوٹ لکھے تھے، اور وہ مین ججمنٹ سے بڑے نوٹ لکھے گئے تھے جس میں بڑی چیزوں کو، اور وہ 3 آنریبل ججز ہی ہیں جو پوری کارروائی میں زیادہ جو فروغ نسیم صاحب ان کے اوپر سوالات کیا کرتے تھے، تو اب کیونکہ انہوں نے ریویو فائل کیا تھا
उन 7 जजेस के फैसले के ख़िलाफ़, क्योंकि जो मेजॉरिटी फैसला है वही उसी के ऊपर अमल दरामद होता है, तो वही 7 रुकनी बेंच दोबारा बनाया गया था कि वो समाअत करेगा। लेकिन अब हामिद खान साहब ने एक दरख्वास्त भी दी थी और उन 3 जो ऑनरेबल जजेस हैं उनके जो इख्तिलाफी नोट हैं उसके पॉइंट्स भी अपनी रिव्यू पिटिशंस में शामिल करवाने के लिए दरख्वास्त दी है, ताकि वो ये चाहते हैं कि वो पॉइंट शामिल हो जाए हमारी रिव्यू में और वो 3 जजेस भी इस बेंच का हिस्सा बन जाए और फिर जो है वो मामला सही हो जाए और वो अच्छे तरीके से खेल सकें। तो ये जो है काजी फाजिल साहब की वाइफ की दरख्वास्त है, ये भी अब आ गई है अदालत में और इसके ऊपर भी अब अदालत को देखना होगा कि अगर एक वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़, कौन नहीं जानता कि वज़ीर आज़म के तीनों जो बच्चे हैं और उनकी माँ उनकी परवरिश करती हैं, वो माँ के पास रहते हैं और अगर उनके नाम प्रॉपर्टी थी तो वो इमरान खान की नहीं थी बल्कि वो उनकी माँ की थी, ये सारी चीज़ें जानते हैं। लेकिन अगर ये दरख्वास्तें फ़ाइल की गई हैं तो जैसे हमारे ऑनरेबल 3 रुकनी बेंच ने सुप्रीम कोर्ट के जजेस के हवाले से फरमाया है, उनके ऑनर के हवाले से फरमाया है, उनकी फैमिली की प्रोटेक्शन के हवाले से फरमाया है, तो जो इस मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ फेडरेशन है उसके बारे में भी फिर हमारी अदालतों को ये मुकर्रर फरमाना होगा कि कोई इस तरह की दरख्वास्तें देते हैं तो उन दरख्वास्त गुजारों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, ताकि इस तरह की दरख्वास्तों का भी रास्ता बंद हो। तो इन सारे केसेस में जो भी डेवलपमेंट होगी हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।